जो लोग जिन जिन्नात भूत प्रेत पे यकीन नहीं रखते, मैं उनको दावत देता हूँ कि वो मेरे घर पर आएं और आकर वो बज़ाते खुद उनसे मुलाकात कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोफेसर शमसुल हसन एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में जिन सीरीज़ में एक नई किस्त के साथ हाजिर है। आज जो आप बीती और वाक़या मैं लेके हाजिर हुआ हूँ, ये जिस हस्ती ने मुझे भेजा है वो मेरे बहुत अच्छे दोस्तों में से हैं। कराची में रहाइश उनकी है और कारोबारी आदमी है। बहुत मुश्किल से टाइम उन्होंने दिया, अपनी बीती उन्होंने मुझे सुनाई। इनका कहना ये कि जो लोग जिन जिन्नात भूत प्रेत पे यकीन नहीं रखते, मैं उनको दावत देता हूँ कि वो मेरे घर पर आएं और आकर वो बज़ाते खुद उनसे मुलाकात कर सकते हैं। इसके लिए आप प्रोफेसर साहब से आप रब्ता कीजिए कमेंट्स में। अगर आप चाहते हैं मिलना जिनों से, तो मैं आपको बनफ़स से मुलाकात करवा सकता हूँ। ये उन लोगों के लिए जो मतलब यकीन नहीं रखते इन तमाम चीज़ों पर। इनका कहना ये कि ये जब 2001 के कम-ओ-बेश दरमियान की बात है ये। उस ज़माने में इनका एक डिफेंस में मकान हुआ करता था। इनका कारोबार यहाँ पर था शेरशाह में, और बक़ौल इनके कि इनकी वाइफ़ जो सी हैं, इनके साथ कुछ ऐसा मामला है कि जो ख्वाब में कब्ल-अज़-वक़्त कोई थोड़ा बहुत वो देख लेती हैं और उनको ज़ाहिर हो जाता ख्वाब में कि ये फ़लाँ चीज़ होने वाली है। एक दिन सुबह उठी तो इन्होंने बताया कि मैंने ख्वाब में देखा है कि हमने फ़लाँ घर लिया है। एक बहुत बड़ा मकान है और जो कॉर्नर पे है, तो 2 बड़ी-बड़ी खिड़कियाँ उस मकान में, नीचे 2 दुकानें हैं और ऊपर 2 मंजिला मकान बना, खंडर मकान है। उस मकान में जिनों का बसेरा है। मैंने ख्वाब में देखा, वो हमने ख़रीद लिया है। कल जब इन्होंने ख्वाब सुनाया अपने शौहर नामदार को, पाशा साहब फरमाने लगे, क्या हो गया तुझे? क्या खाना-वाना ज़्यादा खा लिया रात को? बहरहाल उनको चूँकि मालूम था कुछ, तो ये बड़े सीरियस उन्होंने, वैसे तो मज़ाक उन्होंने टाल दिया, लेकिन इनकी बात बड़ा गौर से सुनी और अपने दिल में रख ली। मतलब 4-5 महीने का टाइम गुज़र गया, उसके बाद कोई बात वो दोबारा हुई नहीं इस किस्म की। कल एक मरतबा ऑफ़िस में था बैठा हुआ, तो अचानक मुझे ख़्याल आया कुछ, तो बगैर कोई फ़ैसला लिए, बगैर कुछ सोचे समझे, अचानक जेब में मेरे 100-200 रुपये टोटल पड़े हुए थे। मैं उठा और जनाब मेरे ज़हन में नहीं कि आया, उस ज़माने में मेरे शायद बाइक थी या कार थी, मेरे ज़हन में नहीं आ रहा। मैं उठा और जनाब वहाँ पर नर्सरी की तरफ चला गया। कहले नर्सरी, वैसे तो मैंने बाहर का शहर का इलाका वो सभी देखा हुआ है। ब्लॉक 6 जो है वो काफ़ी अंदर तक जाता है, जहाँ महमूदाबाद के करीब टच करता है, ये महमूदाबाद गेट की तरफ। वहाँ ई एरिया है, यानी वो एक तरह से ई ब्लॉक कहलाता है। कराची वाले बहुत अच्छी तरह नाम जानते हैं, ई मार्केट के नाम से। तो वो जनाब मेरी वहाँ पहुँचे और कहने मैंने वो इलाका कभी नहीं देखा। बस मेरे कदम उड़ गए, वो चलते चला गया। बस वहाँ जब पहुँचा हूँ, वहाँ इलाका देखा, बड़ा गुंजान, मतलब रौनक-वौनक। कि पता नहीं क्या हुआ कि वहाँ एक स्टेट एजेंसी थी, वहाँ मैं रुक गया। तो वो आज भी स्टेट एजेंसी वहाँ पर मौजूद है। मैंने ऐसी वगैरह सोचे समझे उससे पूछ लिया कोई मकान है बिकने वाला, कि हाँ सर बहुत है, आइए। ज़हन में कोई ऐसी बात नहीं थी किसी किस्म की भी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे ज़हन में एक बात डाली दिल में, और मैं अंदर पहुँच गया। अंदर जब पहुँचा तो जनाब उन्होंने कहा कि भई आप किस किस्म का मकान चाहते हैं? कहले यार छोटी फैमिली है मेरी, तो बस ये मियाँ-बीवी हैं, 2-3-4 बच्चे हैं बस। फिर उन्होंने क्या किया, अपने साथ लेके गए जनाब। 1.5-2 घंटे उन्होंने खूब पूरे इलाके में जो मकान उनकी नज़र में थे उन्होंने दिखाए। अब वो जो मकान दिखाते रहे, ये देखते रहे, और खैर कोई वो इनका ज़हन कोई बना नहीं किसी मकान पे। तो अब ये उसी मकान के सामने से जब एंटर हुआ गली में, तो बिल्कुल सामने 4-6 मकान छोड़ के मतलब वो मकान बना हुआ था। तो इनकी नज़र पड़ी उस मकान पे, तो बड़ा गौर से देखते हुए जब वो करीब पहुँच गए, उन्होंने कहा कि कह रहे यार इस मकान में कौन है? कह रहे साहब ये तो कमोबेश 18-20 साल से बंद पड़ा हुआ है। यहाँ ये भूत बंगले के नाम से मशहूर है पूरे इलाके में, और यहाँ पर समझ लीजिए कि गली में शाम के बाद कोई यहाँ से गुजरता नहीं है, डरते हैं लोग। आप इस मकान के चक्कर में ना पड़ा तो बेहतर है। कह रहे यार फिर भी मुझे इसकी कुछ डिटेल तो बताओ। कह रहे सर ये नीचे 2 दुकानें हैं, बन रही हैं, और बनते हुए इन्होंने इसको छोड़ दिया है। तो कह रहे अंडर कंस्ट्रक्शन मकान था चूँकि, तो उन्होंने सोचा कि यार ये मैं जितनी जल्दी तैयार कर लूँगा तो अच्छी बात है, मैं यहाँ पर रहूँगा। लेकिन उस कंस्ट्रक्शन के दौरान ही उस मकान में से एकदम अजीब-व-गरीब ऐसी आवाज़ आने लगी थी, धाड़, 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 जैसे छत पे कोई कूट रहा हो छत को। और वो जैसे-जैसे वो मतलब जैसे मकान तामीर होता गया, वो ऊपर जाते रहे। तो बहरहाल ये कि जो अहबाब थे काम करने वाले हज़रात, वो आवाज़ें सुन के भाग गए।
یہ دوسرے دن کسی اور کو پکڑ کے لے آئے، وہ بھی 1-2 دن کام کیا، انہوں نے بھاگ گئے وہ بھی آوازیں سن کے، تو کسی کے برداشت میں نہیں تھا یہ. تو کہنے کافی لوگ بھاگ چکے ہیں. کہنے یار میری اس بندے سے بات کرواؤ جو مالک ہے. کہنے صاحب بھوت بنگلہ ہے، میں آپ کو بتاتا رہا ہوں. اسی 15-20 دن کے اندر اندر 2-3 ٹوکن ہوئے ہیں. وہ ٹوکن دینے کے بعد جب ان کو پتہ لگتا ہے سب یہ ساری سچویشن واپس ہی نہیں آتے کوئی بھی. آپ شریف آدمی ہیں، آپ ان چکروں میں نہ پڑیں. کہنے یار چھوڑ لیں ان باتوں کو، تم میری بات کروا. جب یہ ضد بحث کرنے لگے تو کال کی، ان سے بات کی کہ بھائی ایسے ایسے بات ہے جناب، یہ ایک پارٹی آئی ہے. جب پیچھے جو پارٹیز تھے ان کا تو ٹوکن ٹائم پورا ہو گیا، تو یہ پارٹی آئی ہے، یہ انٹرسٹڈ ہے. پہلے میں نے ان سے بات کی کہ بھائی میں اس میں انٹرسٹڈ ہوں، کیا سلسلہ ہو جائے گا. اچھا اس سے بیشتر یہ اسٹیٹ ایجنٹ تھے، ان سے معلومات کر چکے تھے. تو اس نے بتایا کہ جناب یہ شروع میں تو 35-40 لاکھ کی ڈیمانڈ تھی اس کی، اور جب یہ دیکھا مکان نکل نہیں رہا، کئی سال مسلسل پڑا رہا مکان، تو وہ ڈی ویلیو ہوتے ہوتے وہ جناب 20 تک کی بات آ گئی. تو میں آپ کو 18 میں ہی کروا دوں گا. تو اس نے کہا میں 18 کے بجائے اس کے 19 لاکھ روپے دوں گا، اور میں آپ کو 50,000 الگ سے دوں گا، تو آپ یہ میرا سودا کرواؤ. وہ مطلب ایسی مشکوک نگاہوں سے ان کو دیکھ رہا ہے جیسے یہ کس کے آدمی ہیں. اور وہ انہوں نے بیرن فون میں بات کروائی، انہوں نے اپنا دلچسپی ظاہر کی، اور ٹھیک ہے سر آپ ٹوکن کروا دیں ان کو. کہ آپ کتنا ٹوکن کروائیں گے؟ کہیں یار پہلے والے لوگوں نے کتنے ٹوکن کروایا تھا؟ کہ 50,000 ٹوکن کروایا تھا. پہلے میں 50 کی وجہ میں 2 لاکھ ٹوکن کرواتا ہوں، آپ ڈن سمجھ میں ادھر سودا یہ. تو کہہ رہے اچھا فائنل کتنے میں کر لیں گے؟ کہہ رہے یار لاسٹ ٹائم میں 18 لاکھ کی آفر میرے پاس آئی تھی، میں 18 ہی آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہوں. کہہ رہے چلیں ٹھیک ہے ڈن ہو گیا. وہ 18 لاکھ میں انہوں نے فائنل کیا تھا. بھائی عبدالکریم پاشا صاحب نے چیک بک نکالی، 2 لاکھ روپے کا چیک 2 سے 3 دن آگے کی ڈیٹ کا دے دیا، کیونکہ اس وقت ان کی بینک میں پیسے نہیں تھے. اور اس نے چیک نکال کے اس کے ہاتھ میں دیا اسٹیٹ ایجنٹ کے کہ دیکھو یہ 2 لاکھ روپے کا چیک ہے، لیکن یہ کم سے کم 2 یا 3 دن کے بعد اس کو ہم مطلب کیش کروا سکتے ہیں، ابھی نہیں. تو ہو سکتا ہے اس عرصے میں میرے پاس کیش آئے تو میں کیش دے دوں گا، یہ واپس لے لوں گا. تو یہ دے کے جناب چلے گئے. اب جب یہ وہاں گھر جاتے ہوئے سوچتے ہوئے جا رہے کہ اب کیا کروں گا، کیسے کروں گا. اتفاق کی بات ڈیفینس جہاں جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں پر اسٹیٹ راستے میں بیٹھتے ہیں، تو ان میں سے ایک نے مطلب آواز دی کہ یوں بھائی مکان بیچنا ہے آپ نے؟ کیوں؟ کہ نہیں ایسی ایک پارٹی نے دیکھا تھا، اس کو پسند آیا تھا. کہ اچھا کیا حساب کتاب ہو جائے گا؟ کہ یار تم نے اس ٹائم جب لیا تھا تو یہ 7 لاکھ روپے کا تھا، آج اس کی کم بیش 17 لاکھ روپے قیمت لگ جائے گی. کہہ رہے چل مجھے نہیں بیچنا. کہہ رہے بغیر سوچے سمجھے میں نے اس کو منع کر دیا. بس میں آگے گیا ہوں، تو ایک اور ایجنسی والا تھا میرا اچھے سلام دو والا تھا. میں نے سوچا یار بات چھڑی ہے تو چلو اس سے بھی معلوم کریں اس کی ویلیو کیا ہے. وہ جناب علی سیدھے ان کے پاس گئے. کہہ رہے رانا صاحب یہ بتائیے کہ میرے مکان کی ویلیو کیا ہے؟ کہہ رہے پائی صاحب کیا پوچھتے ہیں یار، جناب اس وقت ویلیو چل رہی ہے مکانوں کی، اس کے حساب سے آپ کا جو مکان ہے کم و بیش میرے حساب سے 21 سے 22 لاکھ روپے کا، اس سے زیادہ نہیں ہے. کہ میں بڑا حیران ہوا. انہوں نے کیا کیا، ذہن میں ڈیڑھ بند میں بیٹھے کچھ سوچا انہوں نے کہ وہاں مجھے اتنے دینے، مجھے اتنے بچ جائیں، میں نے اتنا میں یہ کروانا وہ کروانا. انہوں نے بہت ساری چیزیں سوچی. اس کے بعد انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ اس کی پارٹی لگاؤ، لیکن 22 لاکھ میں نہیں، کچھ اوپر بڑھاؤ. کہ لے یار کتنا بڑھاؤں میں؟ تو بہر اس نے نا آخری 23 لاکھ فائنل لگا دی. میں ابھی آپ کو 2 لاکھ روپے ٹوکن کیش کر دیتا ہوں. کہ یار بہت اچھی بات ہے، یہ تو کروا دے دوں. کہ میں نے فیصلہ کیا اور جناب اس کو فائنلائز کر کے 2 لاکھ روپے ہاتھ میں لیے، واپس نرسری اسٹیٹ ایجنٹ کے سامنے بیٹھ گیا جا کے. کہ پیمنٹ تو 2 دن بعد ہے. کہ نہیں پارٹی کو بھی بلاؤ. پارٹی کو بلوایا تو جناب وہ کوئی کرنل صاحب تھے ریٹائرڈ تھے شاید. انہوں نے کیا کہ وہ چیک تو واپس لے لیا، 2 لاکھ روپے ان کے سامنے رکھ دی کہ یار یہ ٹوکن ہے. اچھا وہ بھی کائیں آدمی تھا، اس نے فٹافٹ چابی نکالی ان کے ہاتھ میں دی. کہنے یار ایسا کریں پاشا صاحب یہ آپ کی امانت ہے جو کہ کل بھی لینی آج بھی لینی، یہ لیں چابی، آپ نے جو کام کروانا ہے وہ کروا لیں اس میں. میں نے کہا ٹھیک ہے جناب 3 مہینے کے اندر اندر میں آپ کو انشاءاللہ پیمنٹ کروا دیتا ہوں کیش. میں چابی لے کے گھر. اب یہ خاموشی سے تھوڑے من میں کہ کس طرح ہوگا کیسے ہوگا سب پلان کرتے رہے. انہوں نے کیا کہ تھوڑا پیسہ ہاتھ میں آیا، مزدور کھڑے کر دیے کہ ایک پورا پورشن 2nd فلور پر انہوں نے کمرہ تیار کروا کے پورا پورشن اسے بنوا دیا. اس کی چھت پہ چونکہ جنات رہتے تھے تو اس کو نہیں چھیڑا اس نے. تو کلر ہو چکا تھا، سب کچھ فائنلائز کر دیا تھا اس پورشن کو. تو یہ اپنا سکون سے بیٹھ گئے. انہوں نے بیگم صاحبہ کو پیچھے بٹھایا اور جناب بائک پہ آ گئے. اس نے دور سے دیکھا، وائف نے کہ نہیں پاشا صاحب یہ تو مجھے مکان وہی لگ رہا ہے جہاں جو میں نے خواب میں دیکھا تھا، آپ کو شاید بتایا تھا
मकान की चाबी वो उनके हाथ पे रख दी कि नहीं ये लो, ये मकान मैंने ख़रीद लिया है। हक्का बक्का शक्ल देखे इनकी कि नहीं ये कैसे हो सकता है। कहते भाई आपके पास तो कितना कैश होता है जेब में मुझे मालूम है। कहने बस छोड़ो इन बातों को, अल्लाह पाक ने करवा दिया, ये होने वाली बात ही हो गई। उन्होंने मकान खोल के दिखाया, चीज़ दिखाई, फटाफट नीचे ले आए। आगे जनाब बड़े खुश घर पे आ गए। अब ये जब टाइम पीरियड पूरा, वहाँ से पेमेंट मिली, उन्होंने उसको पेमेंट की और सामान उठाया, वो पूरा उस कमरे में अपना सामान डाल दिया ले जाके। कह रहे 2-3 दिन तो वो पता ही नहीं लगा और हमारे भी जहन से निकल गया कि यहाँ कुछ मामलात हैं। दिन रात को अचानक ही मकान की छत से धाड़ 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 जैसे पता नहीं कोई हथौड़े बरसा रहा हो। बीवी घबरा गई। कहने देखे ऊपर कोई है। कहने भगवान तूने तो कहा था जिन्नात का बसेरा उस मकान पे। कहते बर्दाश्त करो, इग्नोर करो, बस ये इसका इलाज है। तो जनाब इन्होंने क्या किया कि सुकून से रहते रहे। अब ये जब ऊपर बहुत ज़्यादा वावेला मचाया इन लोगों ने, तो एक दिन कहने मैं ऊपर गया कि जैसे ही ऊपर पहुंचा तो एकदम सन्नाटा। इन्होंने जाते ही सलाम किया। अब वहाँ से जवाब तो कोई नहीं आया। कह रहे भाई देखें जो नए आने वाले लोग होते हैं वो मेहमान होते हैं, आप लोगों ने तो कोई अच्छा बिहेव नहीं किया। आते हमारे आते आपने शोर शाबाश शुरू कर, जैसे हमारी आमद आपको पसंद नहीं आई। मुझे प्रॉपर्टी मेरी है, आप जहाँ इस पर रह रहे हो ना वहाँ रहो, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन आप मुझे और मेरे बच्चों को डिस्टर्ब नहीं करेंगे। आप रह रहे हैं सुकून से रहे, मुझे कोई एतराज़ नहीं। लेकिन क्या है, आप मेरे लिए परेशानी का सबब नहीं बने, मैं आपके लिए परेशानी का सबब नहीं बनूँगा, ये मेरा वादा है। हाँ, अगर आप लोग परेशानी मुझे करोगे या मेरे बीवी बच्चों को, तो फिर मसला पैदा होगा। बस मैं क्या कि जनाब वो कहने मुझे वापस आ गया। शाम पूरी रात कोई शोर-शराबा नहीं। फिर 1-2 दिन के बाद फिर वही कह रहे जो मैंने देखा कि यार ये अड़ियल टट्टू है, और मैंने कुछ नहीं कहा, मैं बर्दाश्त करता रहा। कहने मैं इतना अर्सा वहाँ रहा कि जनाब वहाँ पर मेरे 2-3 बच्चे भी हुए माशाल्लाह, और अब वो बच्चे काफ़ी बड़े हैं। कहने इस मकान में मुझे जो मेरी तंगदस्ती थी या कमज़ोरी थी हालात की, वो ख़त्म होती चली गई। और माशाल्लाह इतना भी मेरे कारोबार फैला, मेरा इस कदर कारोबार फैला कि मैं बता नहीं सकता। उस मकान में कहने दरो दीवार से जिसे कहते हैं बरसात होती है पैसे की, तो वो वहाँ हुआ मेरे साथ। कहने वो रात से जुमेरात के दिन ख़ास तौर पे ना लोभान की धुनी वो लोग दिया करते थे। पूरे मकान में धुआँ होता था, तो ज़ाहिर थोड़ा प्रॉब्लम होता है, लेकिन बहरहाल क्योंकि मालूम है यार ये इनका है जुमेरात को करते हैं, तो हम भी बर्दाश्त कर लेते थे। लेकिन उसी यानी जुमेरात ही की रात को हम देखते थे कि दीवारों के साइड में ऐसे पैसे गिरे हुए हैं, हज़ार के नोट। बड़े तो खामोश रहते हैं, लेकिन छोटे जो बच्चे होते हैं ना, वो आमतौर पर नासमझी में किसी न किसी से बयान कर देते हैं। फिर उन्होंने बयान किया किसी को शायद, तो ये बात इनके रिश्तेदारों में फैल गई। अब ये बात फैली तो ये हर रिश्तेदार जो है मुँह उठा के जनाब जुमेरात की शाम में वो आते थे, रात को खाना खाते थे, रात को सोते थे, तो वो जनाब रात भर जितने पैसे गिरते थे फटाफट हटा के जेब में रखते थे, रात सुबह सलाम दो करके गायब हो जाते थे। कहने भाई फ़ायदा हमने भी उठाया, बहुत फ़ायदा उठाया, और बेतहाशा लोगों को फ़ायदा पहुँचा इस चीज़ का। कहने मुझे बहुत फ़ायदा हुआ, लेकिन एक दिन क्या हुआ कि मैं किसी जगह गया, वहाँ मुझे बकरा पसंद आ गया, तो वहाँ उसने बकरा लिया। कहले चलो यार मैं सदका कर दूँगा। मैंने उठा के वो ऊपर छत पे बांध दिया। तो मैं जब नीचे आया तो पता नहीं कोई काम याद आया, तो मैंने घर वालों को कहा कि ठीक है आप तैयार हो जाए, चलते हैं, हम वापस आके बकरे को ज़िबा कर देंगे। गाड़ी में बच्चों को अपना लिया और जनाब गाड़ी में चल दिए। अब जब वहाँ पर पहुँचे जनाब, वहाँ जो भी हमें काम काज था वो निपटा के हम वापस आए, तो देखा तो जनाब ऊपर छत पे बकरा फांसी में लटका हुआ था। कहने मैं दंग रह गया देख के। ओहो! कहने इनको पसंद नहीं आया, इसने पीछे कार्रवाई की और उसको फांसी में लटका दिया। कहने मुझे बेइंतहा दुख हुआ, वो मेरा बड़ा शदीद नुकसान किया उन्होंने। तो मैंने बाआवाज़ बुलंद कहा कि तुम लोगों ने अच्छा नहीं किया, ये तुम लोगों ने अच्छा नहीं किया। मैं तुम्हारे साथ किसी किस्म की बुराई में नहीं हूँ, तुम मेरे साथ क्यों ऐसा कर रहे हो? कह रहे नहीं भाई, लेकिन वो जिन अड़ियल होते हैं अपनी पावर दिखाते हैं, उन्होंने अपनी पावर दिखाई। तो बहरहाल ये कि मैं परेशान, लेकिन हम ढीठ बन के रहते रहे वहाँ पर। कह रहे 6-7 साल गुजर गए वहाँ पर। जब उनका कहीं बस नहीं चला तो उन्होंने क्या किया, बीवी पे हावी हो गए। हमारी बेगम साहिबा को चुप लग गई और वो बिल्कुल बातचीत नहीं करती थी, खामोश बैठी रहती थी, पागलों की तरह खड़ी हुई तो खड़ी हुई हैं, बैठी हुई तो बैठी हुई हैं, होश ही नहीं है। तो मतलब वो दुनिया माफिया से बेखबर सी हो गई। मतलब वो तेरा हमने इलाज करवाया, उन्होंने जो दवा गोली करनी थी की उन्होंने। लेकिन फिर एक झांदीदा साहब थे, उन्होंने कहा कि एक
عبد القیوم پاشا صاحب، آپ ہر چیز یہ جو بیگم کی بیماری ہر ایک کو دکھا رہے ہیں، لیکن جو اصل بیماری وہ وہاں وہ نہیں ہے جو آپ کو بظاہر نظر آ رہی ہے. کہ یہ سارا ان لوگوں کا چکر ہے جو یہاں پر رہتے ہیں. اب چونکہ بال بچوں پر آپ کی فیملی پہ بات آ رہی ہے تو آپ کو سوچنا چاہیے، ہم کب تک اپنے بیوی بچوں کے ساتھ لپٹ کے بیٹھے رہیں گے؟ ہم باہر جائیں گے، کام پہ جائیں گے، پیچھے کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا، خدا نخواستہ کر بیٹھے کچھ اپنے بچوں کی خاطر یہاں مکان چھوڑ دیں. جب میں سوچ میں پڑ گیا تو ایک دوسرے اور مشورہ کیا، انہوں نے بھی یہ مشورہ دیا. کہنا پھر میں نے یہ مکان دیا کرائے پہ، نازم آباد میں شفٹ ہو گیا، یہاں پر میں نے کرائے کا مکان لیا. کل جناب وہ مکان چھوڑنا تھا، دیکھتے دیکھتے جناب میں نے اسی مکان سے بیٹھ کے اس مکان میں بیٹھ کے کمایا، جو کمایا دبا کے کمایا، خوب کمایا، نہیں لاکھوں نہیں کروڑوں میں کمایا. میں نے جائیداد لینے شروع کر دی، مکان لے لیے، پلاٹ لے لیے. اس طرح وہ پیسہ میں نے سیکیور کرتا گیا. بن کے چلو بچے بڑے ہوں گے، سمجھدار ہوں گے، ان کے نام کرتا رہوں گا، کہ میں وہ پیسہ جمع کرتا رہا، جائیداد لیتا رہا. لیکن اس مکان کو چھوڑتے ہی میرا کاروبار بڑا زبردست لاس ہونا شروع ہو گیا. تو اب میں نے ادھار پہ پیسے لیے جناب، کاروبار میں جو پیسہ لگایا اب واپسی کا کوئی راستہ نہیں، ادھار مسلسل کاروبار نقصان پہ جا رہا ہے. تو کبھی کوئی پلاٹ بیچ دیا، اس کی پیمنٹ کر دی، کبھی کوئی پلاٹ بیچ دیا، اس کی پیمنٹ کر دی. اس طرح کرتے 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 وہ جناب کہنے میں روڈ پہ آ گیا. کہنے میں بہت پریشان ہوں، سوچ میں پڑ گیا کہ یار میں نے مکان چھوڑا ہے نا، بہت برا کیا. لیکن کیا ہوا کہ مکان ایک دم نہیں چھوڑا، انہوں نے کیا کیا 2-3 سال کے کرائے پہ چڑھا دی. جب تک 2-3 سال کرائے پہ چڑھا، جب بھی کوئی حالات خدا نہ خدا ایسے مخدوش نہیں تھے. کہنے جب وہ 2-3 سال کرائے کا مکان میں نے چڑھایا کرائے پہ، تو وہ جناب 2-3 سال جو پیسے آتے رہے، میں اس سے بھی مطلب واضح بات ہے میرا خرچہ چل رہا تھا گھر کا. بس وہ جیسی ایسا ایک پارٹی ہے ہمارے پاس آ گئی، وہ ایسی تھی جو بہت دلچسپی رکھتی تھی. ہم چونکہ مکان سے تنگ ہو چکے تھے، تو ہم نے سوچا کہ یار ایک پارٹی آ رہی مناسب دے رہی ہے حساب کتاب، اس کو کر کے جان چھڑاؤ یار، کنارے لگا اس مکان کو. اب مکان جب ان کو بیچ دیا میں نے، تو آج کے ٹائم میں مجھے پتہ لگتا ہے جناب، اس بندے نے اس مکان میں بیٹھ کر اس علاقے میں کئی جائیدادیں بنا لی ہیں. ہم بھی بنے لیکن چونکہ آخری جو معاملہ ہوا ہمارے ساتھ، تو اس سے سارا بیڑا گر کو کیا، اور بیچ کے جب سے مکان بیچا اس کے بعد ہم جب روڈ پہ آ گئے تو معاملہ بہت خراب ہو گئے. پھر اللہ کرنے ایسا ہوا کہ یہ جو مکان جس میں میں اب موجودہ ہوں ناظم آباد میں، پہلے یہاں پر بھی جنوں کا بسیرا ہے. جب میں نے مکان لیا تھا تو سستا دیکھ کے لیا تھا، ہے تو بنگلہ، کہ سستا دیکھیے. ہمارے حالات ایسے نہیں تھے کہ میں بہت اچھا مکان لیتا، بہت مہنگا کرایہ ہوتا. تو یہ بھی 10-15 سال سے مکان بند پڑا ہوا تھا، تو اس کے ساتھ بھی یہی چکر تھا. مکان اسٹیڈنگ چلنے کا، یہ مکان بیچنے کا، کہ یار مجھے کرایہ پہ چاہیے. کہہ رہے ان کے کرایہ پہ دینے کا ارادہ تو نہیں ہے، لیکن چلو میں کوشش کرتا ہوں. اس نے سمجھایا اس کو کہ بھائی یار بک نہیں رہا، کم از کم ہے تو بسا رہے گا نا، تو لوگ لے لیں گا، کوئی نہ کوئی خرید لے گا. تو میرے لیے یہ مکان کرایہ پہ دے دو. یہ عبد القیوم صاحب جناب وہاں پر رہائش پذیر ہو گئے ماشاء اللہ وہاں پر. اچھا، چھت پہ ان کے 2 کمرے وہاں بھی ہیں. لینڈ لارڈ نے کہا کہ جناب یہ 2 کمرے آپ کے نہیں ہیں، باقی پوری نیچی جائے سلسلہ وہ آپ کا ہے. کہہ رہے وہ کنڈی لگی ہوئی، تالے لگے ہوئے، جو بھی تو وہ سیپریٹ تھا، اس سے کوئی آنے جانا ہمارے کوئی بچوں کو لینے دینا کچھ بھی نہیں تھا. نہ میں کبھی گیا. کہ رہ رہے ہم. اندازہ جب ہوا، جب جناب یہ خیر لوگوں کے یہ بھی بھوت بنگلہ ہے کہ بھی آپ ایک مکان چھوڑ کے ایسے مکان دوبارہ آ رہی ہے، وہ بہرحال یہ کہ انہوں نے بھائی ہم ان سے بڑے بھوت ہیں، آپ ٹینشن نہیں لو. کہ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ اگر کسی سے دوست بن کے رہیں گے نا ان کے ساتھ، تو یہ دوست بن کے رہیں گے آپ کے ساتھ، لیکن جہاں آپ ان کو تنگ کرو گے تو پھر سیر کو سوا سیر بولو گے. کہ اس لیے میں وہاں پر گیا، اوپر جا کے سلام دعا کی کہ بھئی آپ لوگ ہیں، مجھے بہت اچھا لگا. دوسری بات ہے وہاں کے حالات سے مجھے اندازہ ہوا کہ وہاں رات جمعرات کے جمعرات نہ صرف وہ لوبان کی دھونی دیتے ہیں، بلکہ اگربتیاں لگی ہوئی جگہ جگہ نا. تو اس سے اندازہ ہوا کہ جناب یہ مسلمان ہیں، نہ صرف مسلمان ہیں بلکہ روزہ نماز کے بہت پابند لوگ ہیں. بڑا خوش ہوا. تو میں نے وہ ذکر بھی کیا ان سے، مجھے بہت خوشی ہے آپ لوگ روزہ نماز کے پابند ہیں. ہم بھی کچے پکے مسلمان ہیں، بہرحال جو بھی ہے ہماری کوشش ہوگی آپ کو تنگ نہ کریں، آپ کوشش کیجیے گا ہمیں پریشان نہ کریں، تو یہ کہ گزارا ہو جائے گا دونوں کا. اچھے لوگ ہیں آپ لوگ، میں نے سنا یہی ہے، تو امید کرتا ہوں آپ ہمارے ساتھ بھی اچھے ہی رہیں گے. یہ کہہ گا کہ نیچے آ گئے جناب. کہنے کبھی کوئی پریشانی نہیں ہوئی. کہنے جناب ہوا یہ کہ ایک مرتبہ بچے جب بڑے ہونے لگے تو بچے پریشان کہ یار کمرے بابا چھوٹے ہیں، کم ہیں ہمارے حساب سے، تو یہ 2 جو اوپر کمرے ہیں نا ان کو بھی دیکھ لیتے ہیں، اگر اس میں سامان نہیں ہے تو کھول کھال کے استعمال کرتے ہیں. اچھا کہ یار میں نے بھی ٹناری میں بس ٹناری میں کہہ دی ٹھیک ہے یار ٹھیک ہے کر لیتے ہیں ایسا. مکان کمرہ کے تالا والا کھولا یا کنڈی تھی وہ کھولی جناب، دیکھا تو
थोड़ा बहुत सामान पड़ा हुआ, ज़्यादा नहीं, लेकिन कमरा बिल्कुल साफ़ सुथरा एकदम। और वहाँ चाय के कप ऐसे भी कि जैसे किसी ने इस्तेमाल करके चाय के कप धो धा के वहाँ रखे। लड़कों और बच्चों ने देखा तो अरे बाबा, चाय के कप थोड़े कीमती लगते हैं, ये तो लगते हैं कि ये पाकिस्तान के वायरल नहीं है, बड़े कोई लैंडलॉर्ड किस्म के जो नहीं है। तो बैरल कप देखे इन्होंने और वो सामान उठाया, कप भी उठाए और ये बाहर ले गए। न जाने के आगे पीछे कौन स्टोर में डाल दिया सामान सारा। साफ़ सफाई करवाई, इनका इरादा रहने का, साफ़ सफाई करवा के बहरहाल जब नीचे आ गए, कह रहे जनाब एक टंकी थी हमारी छत पे जो खाली थी, कभी इस्तेमाल में रही होगी, उसको ओवरफ्लो का एक पाइप था जो नीचे जा रहा था, अच्छा खासा बड़ा था वो भी। कह रहे पूरा मोहल्ला जानता है कि ये टंकी ज़ेर इस्तेमाल नहीं है। वो जो कार्रवाई की बच्चों ने कि सामान उठा के बाहर फेंक दिया या जो हम बाहर निकाल के ले आए, उसके बाद बेचारा वो टंकी से पानी ऐसा ज़बरदस्त ओवरफ्लो गिरा है कि जैसे पता नहीं परनाला बह रहा हो। हम परेशान कि यार इस टंकी में तो किसी चीज़ का कनेक्शन ही नहीं है, नीचे कोई कनेक्शन नहीं टंकी से किसी भी लाइन का, लेकिन पानी ओवरफ्लो ऐसे हो रहा है जैसे मोटर चल रही है, धड़ाधड़ पानी चढ़ रहा है उसके अंदर। अरे जनाब पूरी गली में पानी पानी जब हो गया, मोहल्ले वाले आ गए, अरे पाशा साहब ये क्या पानी आपके घर से? कहना हाँ यार पानी तो मेरे घर से आ रहा है, टंकी से ही गिर रहा है, मुझे भी नज़र आ रहा है, लेकिन आप खुद आके देख लीजिए कि मेरे उस टंकी से किसी भी मोटर वोटर का कोई ताल्लुक ही नहीं, पानी ऊपर जा ही नहीं रहा। पानी ऊपर जाने का इंतज़ाम होगा तभी तो टंकी भरेगी, टंकी भरेगी तो सारे ओवरफ्लो भी होगा जब आप पीछे से बंद नहीं करेंगे। पीछे क्या बंद करो, पानी का कनेक्शन ही नहीं है। कहले हाँ यार ये तो हम भी जानते हैं पानी का कनेक्शन इस टंकी में नहीं है आपके। तो कहने फिर एक साहब ज़रा जादीदार किस्म के थे, कहने यार भाई यार तुम भूत बंगले में रहोगे तो ऐसे ही होगा। तो उसको एकदम ख्याल आया, पाशा साहब ने फ़ौरन जाके ऊपर सलाम किया ज़ोर से, अस्सलाम वालेकुम, हाथ जोड़ के भी मैं माज़रत चाहता हूँ आप लोगों से, गलती हो गई बच्चों से, उनके कहने मैं भी आ गया, मैंने भी ख्याल नहीं किया, आपका रैन बसेरा यहाँ पर आप सुकून से सो रहे हैं, सुकून से बैठ रहे हैं, सुकून से रह रहे हैं, मैं आपसे माज़रत चाहता हूँ, आपको अब कोई भी तंग नहीं करेगा। हाँ आपको जो सामान गिरा है बच्चे ले गए नीचे बाहर स्टोर, मैं इंशाल्लाह एक दिन में सारा पहुँचा दूँगा, ये मेरा वादा है। वादा करके ये वहाँ से आ गए। कहले जैसे नीचे आए आस्ता आस्ता पानी बंद हो गया, वो ओवरफ्लो। कहले पानी बंद हो गया, समझ गए घर वाले कि नहीं भाई अच्छे लोग हैं, लेकिन क्या है इनको परेशान नहीं करो। उन्होंने क्या किया, अपने वादे के मुताबिक सारा सामान वहाँ पहुँचाया। कहले वो उसके बाद कभी कोई पंगेबाजी नहीं हुई किसी भी किस्म की, वो भी इसलिए उन्होंने की कि बच्चों ने या मैंने जो भी है सामान उठा के बाहर निकाल के फेंक दिया कि चलो यार बच्चे रह लेंगे ये, जब अंदाज़ा हो कि नहीं भाई ये 2 कमरे नहीं गई हैं तो आप इसको छेड़छाड़ नहीं करो। कहले उसके बाद जनाब कारोबार ऐसा मेरा अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह इतना ज़बरदस्त है कि मैं घर में ही सेटल हो गया। मैं जब बजाय इधर तो पहले तो मैं काफ़ी दुकानें देखता रहा, तो जब मैंने देखा कि यार दुकानों में खर्चा और कोई अर्निंग इतनी ख़ास नहीं है क्योंकि आज का इकनॉमिकल हालात भी ऐसे मुल्क के, तो मैंने घर पे ही बैठ के अपना काम शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाह, और माशाल्लाह मेरा बड़ा ज़बरदस्त काम है। और अगर कोई साहब जिनको मेरी बातों में यकीन नहीं है और वो यकीन नहीं करते जिनों पर, तो इनकी मौजूदगी का अगर आपने देखनी हो तो मैं आपको दावत देता हूँ कि आप मेरे पास प्रोफेसर साहब के तबस्सुस से आप कमेंट्स में उनको कह के आप उनसे रब्ता करें, रब्ता करके वो मुझसे रब्ता करेंगे। मैं खुली दावत देता हूँ, आप तशरीफ़ लाइए और ख़ुद मिलिए आप हमारे घर में जो भी हमारे रहते हैं जिन वगैरह, तो आप उनसे मुलाकात कर सकते हैं, ये मेरा खुला चैलेंज है। और वो लोग जो कहते हैं कि यानी इनका कोई वजूद नहीं है वो, तो उनके लिए खुला चैलेंज है, आप आइए, मैं वादा करता हूँ मैं आपको मिलवाऊँगा। आप उनसे जब मिलेंगे आपको अंदाज़ा होगा कि आप सही थे या गलत थे, कि मेरी तरफ से खुला चैलेंज है। ये हमारे अब्दुल क़य्यूम पाशा साहब की जो कहानी थी, तो बहरहाल ये कि मुझे क्योंकि ये मैं इनको बचपन से जानता हूँ, क्योंकि ये काफ़ी ज़माने ये मेरे साथ रिहाइश में हमारी एक जगह रही है, उसके बाद जनाब स्कूलिंग वगैरह भी हमने काफ़ी अरसे एक साथ की, 2-3 साल साथ रहे स्कूल में। और आज हम कमोबेश हमारे बच्चे जवान हैं, सब माशाल्लाह शादीशुदा बाल बच्चों वाले हैं। तो उम्र के इस हिस्से में ना पाशा साहब झूठ बोलेंगे ना हम झूठ बोलेंगे इंशाअल्लाह। इसके साथ ही मैं नए आने वाले जिन्होंने हमारी वीडियोस देखी हैं उनको मैं दरख्वास्त करूँ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लस वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर कर दीजिएगा। इसके साथ ही प्रोफेसर शमसुल हुसैन को इजाज़त दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।